खुदावंद आपके साथ हो। आपके साथ भी हो। हमारे लिए आज की पाक अंजील मुकद्दस लूका के मुताबिक। ऐ खुदावंद तेरी तमजीद हो। और वो यरूशलेम जाते हुए शहर शहर और गांव-गांव फिरकर तालीम देता था। और किसी ने उससे कहा, ऐ खुदावंद, क्या नजात पाने वाले थोड़े हैं? उसने उनसे कहा, जाँ फिशानी करो कि तुम तंग दरवाजे से दाखिल हो, क्योंकि मैं तुमसे कहता हूँ कि बतेरे कोशिश करेंगे कि दाखिल हों, मगर हो न सकेंगे। जब घर का मालिक उठकर दरवाज़ा बंद कर चुका हो, तो तुम बाहर खड़े होकर यूं कहते हुए दरवाज़ा खटखटाना शुरू करोगे कि ऐ खुदावंद, हमारे लिए खोल दे। और वो जवाब देकर तुमसे कहेगा कि मैं तुम्हें नहीं पहचानता, तुम कहाँ के हो? तब तुम कहने लगोगे कि हमने तेरे हजूर में खाया पिया और तूने हमारे बाजारों में तालीम दी। लेकिन वो तुमसे कहेगा कि मैं तुम्हें नहीं पहचानता, तुम कहाँ के हो? ऐ सारे बदकारों, और मेरे पास से दूर हो जाओ, वहाँ रोना और दांतों का बजना होगा। जब इब्राहीम और इसहाक और यकूब और सब नबियों को खुदा की बादशाही में शामिल और अपने आप को बाहर निकला हुआ देखोगे, और मशरक, मगरब, शमाल, जनूब से लोग आकर खुदा की बादशाहत की ज़ियाफ़त में शरीक होंगे। और देखो, बाज़ आखिर ऐसे हैं जो अव्वल होंगे, और बाज़ अव्वल हैं जो आखिर होंगे। पाक अंजील के वसीले से हम सब के गुनाह मुआफ़ किए जाएं। ऐ मसीह तेरी सताइश हो। गुड मॉर्निंग प्यारे भाइयों और बहनों। आज हम साल के दौरान में 21वां अतवार मना रहे हैं, और आज का अंजीली इक़्तिबास लूका की अंजील उसके 13वें बाब में से लिया गया है। हम देखते हैं कि मसीह खुदावंद यरूशलेम का सफ़र कर रहे हैं, और वो रास्ते में हर शहर से और हर गांव से होता हुआ फिरकर तालीम देता हुआ नजर आता है। और इस भीड़ में से किसी ने मसीह खुदावंद से सवाल किया है। सवाल क्या है? क्या नजात पाने वाले थोड़े हैं? तो खुदावंद ने उसके सवाल का जवाब जो कि हुक्म से दिया है। और मसीह खुदावंद ने हुक्म क्या दिया है कि जाँ फिशानी करो, कि तंग दरवाजे से दाखिल हो। बादशाही में अपने दाखिले को यकीनी बनाओ। जाफिशानी करने से हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि नजात का इन्हिसार जो कि है वो इंसान की अपनी कोशिशों पर है, बल्कि हमारी नजात का इन्हिसार जहाँ तंग दरवाजे से मुराद नई पैदाइश है, यानी ईमान के वसीले से, यानी फजल के वसीले से, यानी खुदा के रहम के वसीले से, यानी मसीह खुदावन पर ईमान लाने के वसीले से, कि वही हमारा नजात दहिंदा है। लेकिन जब हम फजल को, रहम को, मसीह खुदावन को अपना इन्हिसार समझते हैं, तो इससे हरगिज़ ये मुराद नहीं है कि हमने अपनी ज़िंदगी में नेक अमाल नहीं करने। नेक अमाल का दारोमदार इसी बात पर है कि हम मसीह खुदावंद को अपना नजात दहिंदा तस्वर करते हैं। हम खुदा के फजल पर यकीन और ईमान रखते हैं। हमारे लिए उस पर ईमान लाना हमारे लिए हमेशा की ज़िंदगी का ज़रिया है। प्यारे भाई और बहनों, पाक अंजील वेरी क्रिस्टल क्लियर है कि आसमान की बादशाहत में सिर्फ यहूदी शामिल नहीं हो सकते। सिर्फ वही जो कि हैं उन्हीं को ऑफर नहीं दी गई है, बल्कि वो तमाम लोग जो डिज़र्व करते हैं। ये डिज़र्व करने वाले कौन लोग हैं? ये डिज़र्व करने वाले वही लोग हैं जो अपनी ज़िंदगी में जाफिशानी करते हैं, जो अपने आप को तंग दरवाजे से दाखिल होने के काबिल बनाते हैं, जो खुदा के रहम पर और खुदा के फजल पर ईमान रखते हैं,
جو مسیح خداوند پر ایمان لاتے ہوئے اسے اپنا نجات دہندہ تسلیم کرتے ہیں، جو مسیح خداوند کی پیروی کرتے ہیں، جو اس پر ایمان لاتے ہیں کہ یسوع ہی ہماری نجات کا دار و مدار ہے۔ پیارے بھائی اور بہنوں، مسیح خداوند نے اس آدمی کو آگاہ کیا کہ تنگ دروازے سے داخل ہونے کو یقینی بنایا جائے۔ کیوں؟ کیونکہ بتیرے بہت سارے لوگ جو کہ ہیں داخل ہونے کی کوشش کریں گے اور نہ ہو سکیں گے، کیونکہ دروازہ بند ہو جائے گا اور وہ دوبارہ نہیں کھلے گا۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ ایمان لانے یا تبدیل ہونے کے دروازے سے داخل ہونے کی کوشش کریں گے، بلکہ یہ کہ مسیح کی قدرت اور جلال کے دن وہ بادشاہی میں داخل ہونا چاہیں گے، مگر اس وقت جو کہ ہے وہ گزر چکا ہوگا، موقع ہاتھ سے نکل چکا ہوگا۔ فضل کا دن جس میں ہم جی رہے ہیں اس وقت اختتام پذیر ہو چکا ہوگا، اور وہ یوم حساب ہوگا، وہ یوم قیامت ہوگا۔ لکھا ہے کہ گھر کا مالک اٹھ کر دروازہ بند کر چکا ہوگا، کیونکہ وقت جو کہ ہے وہ اختتام پذیر ہو چکا ہوگا۔ اور مسیح خداوند نے اس مقام پر بھی یہ الفاظ کہے ہیں کہ دیکھو بعض آخر ایسے ہیں جو اول ہو جائیں گے، اور جو اول ہیں وہ آخر ہو جائیں گے۔ اس مقام پر مسیح خداوند نے تصویر پیش کی ہے کہ اس وقت یہودی قوم دروازہ کھٹکھٹا کر کہے گی کہ اے خداوند ہمارے لیے کھول دے۔ کس بنیاد پر وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے لیے کھول دے؟ وہ اس بنیاد پر انکار کرے گا کہ میں تم کو نہیں جانتا۔ اس موقع پر وہ احتجاج کریں گے اور کہیں گے کہ ہم تو تیرے ساتھ قریبی اور گہرے تعلقات رکھتے تھے، لیکن وہ ان دعووں اور ایسے عذروں کا اس پر کچھ اثر نہ ہوگا۔ وہ بدکار جنہوں نے اس حیات میں رہتے ہوئے نیک اعمال نہ کیے، جنہوں نے اس حیات میں رہتے ہوئے مسیح خداوند کو اپنا نجات دہندہ تسلیم نہ کیا، وہ بدکار یعنی بدی کے کرندے تھے، اور ان کو اندر آنے کی اجازت نہیں ملے گی۔ پیارے بھائی اور بہنوں، اس کے انکار کے باعث وہاں رونا اور دانتوں کا پیسنا ہوگا۔ اس مقام پر رونے سے مراد ہے کہ پچھتانا، اور دانت پیسنا خدا کے لیے جو شدید نفرت اور دشمنی کو ظاہر کرتا ہے۔ اس سے ثابت ہوتا ہے کہ جہنم کی اذیت بھی انسان کے دل کو تبدیل نہیں کر سکتی۔ ایمان نہ لانے والے اسرائیلی ابراہیم، اسحاق، یعقوب اور سب نبیوں کو خدا کی بادشاہی میں اس وقت دیکھیں گے۔ وہ محض اس بات کی وجہ سے خود وہاں داخل نہ ہونے کی توقع رکھتے تھے کہ ہم ابراہیم، اسحاق اور یعقوب کی اولاد ہیں، لیکن ان کو باہر نکال دیا جائے گا۔ غیر قومیں زمین کے چاروں کونوں سے آ کر مسیح کی بادشاہی کے نور میں داخل ہوں گی، اس کی ضیافت میں شریک ہوں گی۔ غیر قومیں اس کی عجیب برکتوں سے لطف اندوز ہوں گی۔ یوں بہت سے یہودی جو پہلے خدا کی برکت کے منصوبے میں شامل تھے وہ اس وقت رد کیے جائیں گے، جبکہ غیر اقوام کے لوگ جن کو کتے سمجھ کر ان کی حقارت کی جاتی تھی، وہ مسیح کی 1000 سالہ بادشاہی کی برکات سے محظوظ ہوں گے، کیونکہ انہوں نے مسیح خداوند کو اپنا نجات دہندہ تسلیم کیا۔ پیارے بھائی اور بہنوں، خوش رہیں اور اپنا آپ کو تیار کریں کہ تنگ دروازے سے داخل ہونے کے لائق ہو جائیں۔ آئیے ہم اپنے یہودیوں کے لیے بھی دعا کریں تاکہ وہ خداوند یسوع مسیح پر ایمان لائیں، اس کو اپنا نجات دہندہ تسلیم کریں، کیونکہ بے شک وہ بنی نوع انسان کا نجات دہندہ ہے۔